कि हुकूमत सरकारी गोदामों से गंदम की तरसील शुरू न कर सकी, खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ गया। तब्दीली सरकार गरीब आवाम से रोटी भी छीनने लगी। ओपन मार्केट में आटा 300 रुपए तक फी मन महंगा हो गया। एक हफ्ते के दौरान आटे की कीमतों में होशरुबा इजाफा हुआ है। इस वक्त ओपन मार्केट में सूरत हाल क्या है और शहरी क्या कहते हैं, आइए आपको दिखाते हैं। सरकारी कागजात में आटे का 20 किलो का थैला 1020 रुपए का है, मगर मुल्की तारीख में पहली बार यही थैला 1150 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है, जिससे आवाम की जेब पर बोझ भी बढ़ गया है। वजीर आजम ਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਮਾੜੇ ਬੰਦਾ ਆਟਾ ਦੇਖੋ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ 650 ਰੁਪਏ ਦਾ ਥੈਲਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਵੇਖੋ 1050 ਰੁਪਏ ਦਾ ਥੈਲਾ। ਚੀਨੀ 55 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਸੀ, ਹੁਣ 110 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਆ। ਇਹ ਘਿਓ ਬਹੁਤ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਘਿਓ ਆਟਾ ਦਾ ਵੀ ਮਹਿੰਗਾ ਹੀ ਆ, हर चीज़ का महंगा। हुकूमत की जानिब से फ्लोर मिल मालिकान को कंट्रोल रेट पर गंदम की फराहमी शुरू नहीं हो सकी और ये कहा जा रहा है कि फ्लोर मिल मालिकान की जानिब से ओपन मार्केट में बढ़ती गंदम की कीमतों को जवाज बनाकर महंगा आटा बेचा जा रहा है। जो महकमा खुराक है उनको चाहिए कि वो फिल फौर अपनी पॉलिसी जो है ना गंदम इशू की वो अनाउंस करें, भला वो 2-4 दिन बाद उसको इशू करें, लेकिन एक वो पॉलिसी अनाउंस तो करें ना, कि ताकि जो ज़ख़ीरा अंदोज़ है जो दिन ब दिन कीमत बढ़ा रहा है गंदम की, उसका कला कमा हो सके। मार्केट में रेगुलर आटे की कीमतें तो बढ़ी, साथ ही फाइन आटा भी 2300 रुपए से बढ़कर 2600 से 2700 रुपए फी मन फरोख्त हो रहा है। तर्जुमान ज़िला इंतजामिया ने कहा है, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए इकदामात उठाए जा रहे हैं। आटे की कीमतों में यकदम जो इजाफे का एक रुझान सामने आया, उसको कंट्रोल करने के लिए प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स और दीगर जो प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स इसके बाद इख्तियारात हैं वो फील्ड में सरगर्म है। ज़िला इंतजामिया की तरफ से उन्हें भरपूर इंस्पेक्शन करके कीमतों पर अमल दरामद को यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। ओवर चार्जिंग इस सूरत में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। महकमा खुराक ज़राए ने सितंबर के इख्तिताम पर सरकारी गंदम के इजरा की नवीद सुनाई है। गंदम की तरसील के हवाले से महकमा खुराक अगर पॉलिसी मुरतब कर ले तो ज़िलाई इंतजामिया ओपन मार्केट में आटे के रेट को भी कंट्रोल कर सकती है, मगर देखना अब यह है कि महकमे कब अपनी जिम्मेदारी महसूस करते हैं। कैमरामैन कमर गुजर के साथ रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। नए पाकिस्तान में महंगाई का तूफान, तब्दीली सरकार के 3 साल आवाम पर भारी। महंगाई अरूज पर गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी का हुसूल भी मुश्किल तरीन। आटा 300 रुपए तक फी मन महंगा हो गया। गरीब आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल भी मुश्किल हो गया। आटे की कीमत में मजीद इजाफा कर दिया गया, जिस पर अवाम हुकूमत पर बरस पड़े। कहते हैं पीटीआई ने अवाम को महंगाई के अलावा कुछ नहीं दिया। गरीब के लिए गुजारा करना भी मुश्किल हो चुका है। आटा रोज वध जांदा, घ्यो रोज वध जांदा, चीनी रोज वध जांदी। गरीब आदमी की खावे? एक ना एक जेडे इन्होंने हर चीज तबाह करनी है। केड़ी चीज सस्ती रह गई है? आटा बहुत महंगा है, चीनी बहुत महंगी है, घी बहुत महंगा है, सब्जियां बहुत महंगी। गरीब बंदा मजदूरी करके लाए, 1000 रुपये भी लाए ना मजदूरी करके, ताई बच्चों को पेट नहीं पाल सकता। आटे का 20 किलो का थैला 100 रुपए से 150, जबकि 1 मन का थैला 200 रुपए से 300 रुपए तक महंगा हो गया। 1 मन आटे का थैला कहीं 2250 रुपए तो कहीं 2300 रुपए में मिल रहा है। शहरी कहते हैं इमरान खान ने गरीब से 2 वक्त की रोटी भी छीन ली, महंगाई की वजह से मर रहे हैं। इमरान खान साहब कहते ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਤਬਦੀਲੀ ਲਿਆਵਾਂਗੇ, बेरोजगारी ਬਹੁਤੀ ਹੋ ਗਈ ਏ, गरीब बिल्कुल ही मार ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਭੁੱਖੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ इमरान खान साहब ਉਹਨਾਂ ਨੇ। इमरान खान साहब ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸਾਨੂੰ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ। महंगाई ਦਾ ਦੌਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਇਸ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਦੇਵਣ, ਜ਼ਹਿਰ ਚ ਦੇਵਣ, ਮਾਰ ਛੱਡੇ। इमरान खान चला जावे तो मेहरबानी है। तंदूर मालकान भी महंगाई से शदीद परेशान हैं। कहते हैं बिजली और गैस पहले ही महंगी है और अब आटा महंगा होने से नुकसान सिर्फ हमारा हो रहा है। बड़ा जालमाना ये फैसला हुआ है। 3 साल कारकर्दगी के अभी मुकम्मल हुए थे कि ऊपर से ये 300-400 रुपए किलो के, 1 किलो के, मगर एक दिन में तारीख देख लें, इतनी स्पीड से आटा नहीं बढ़ा जितनी स्पीड से ये 7 रुपए फी किलो के हिसाब से बढ़ा है। आटे की कीमत में इजाफे पर शहरी परेशान हैं और हुकूमत पर जदीद तनकीद करते नजर आ रहे हैं। कैमरामैन तसव्वुर अब्बास के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। हुकूमत की जानिब से फ्लोर मिल्स को गंदम का कोटा जारी नहीं किया जा सका। मिल्स बाजारी गंदम का आटा फरोख्त करने लगी हैं। झंग में गंदम की कीमत में इजाफा होने के साथ ही आटे की कीमतों को पर लग गए। 15 किलो आटे के थैले पर 100 और 20 किलो आटे के थैले पर 150 रुपए का इजाफा हो गया, जिसके बाद 20 किलो आटे का थैला 1170 रुपए से जायद का फरोख्त होने लगा, जिस पर शहरी हुकूमत से शिकवा करना नजर आए। आटा तो बहुत ज्यादा महंगा हो गया। 10 किलो का आटा लेते हैं 2 दिन चलता है, ठीक है,
اب یہ کہتے ہیں کہ 100 روپے کلو ہو جانا ہے، 100 روپے کلو ہو جانا ہے، 70 روپے کلو ہم خرید رہے ہیں. اب جب 100 روپے کلو ہو رہے گا پھر ہم کہاں سے خریدیں گے؟ آٹے کی پرائز میں چیک اینڈ بیلنس کیا جائے. آٹا شارٹ ہو گیا ہے، آٹا جو دے رہے ہیں وہ کافی ہائی پرائز میں دے رہے ہیں. فلور ملز ایسوسی ایشن انجمن تاجران کا کہنا ہے کہ حکومت نے فلور ملز کا کوٹا جاری نہیں کیا، جس کے باعث فلور ملز مارکیٹ سے گندم اٹھا کر آٹا فروخت کر رہے ہیں. مارکیٹ میں گندم 2050 روپے فی من سے زائد پر فروخت ہو رہی ہے. 3-4 دن میں آٹے کی روز بروز قیمت بڑھ رہی ہے. 20 کلو آٹے پہ 150 روپے بڑھے ہیں اور 15 کلو آٹے پہ 100 روپے بڑھ گیا ہے. اور فلور مل سے جب رابطہ کیا گیا وہ کہنے لگے کہ گندم کا ریٹ بہت بڑھ گیا ہے، اس وجہ سے ہم نے اس کا ریٹ بڑھایا ہے. فلور ملز اور انجمن تاجران کا موقف ہے کہ حکومت نے کوٹا جاری نہ کیا تو آٹے کا ریٹ مزید بڑھے گا، جبکہ عوام براہ راست متاثر ہوں گے. کیمرہ مین عظیم لودھی کے ساتھ طیب سیف جھنگ. آٹے کے بعد LPG کی قیمت میں بھی اضافہ، فی کلو 170 سے بڑھ کر 175 روپے کی ہو گئی. آٹے کے بعد LPG کی قیمت میں بھی اضافہ کر دیا گیا. وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزیر اعظم نے LPG کی قیمت میں ہوش ربا اضافے پر نوٹس لیتے ہوئے برہمی کا اظہار کیا، مگر چند گھنٹوں بعد ہی قیمت میں 5 روپے فی کلو اضافہ کر دیا گیا. مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کا کہنا تھا کہ حکومت مہنگائی پر قابو کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. مہنگائی کا تو جن بے قابو ہی ہے وہ تو سب کے سامنے ہے، لہذا حکومت کو چاہیے کہ گیس یا جو بھی چیزیں مہنگی ہوئی ہیں ہم غریبوں کو خیال کریں، کچھ رعایت کریں، کچھ مہنگائی پر توجہ دیں. LPG کی قیمت میں 5 روپے فی کلو اضافہ ہونے کے بعد گھریلو سلنڈر میں 58 روپے کا اضافہ ہو گیا، جس کی قیمت 2002 سے بڑھ کر ماہ ستمبر میں 2060 روپے ہو گئی، جبکہ کمرشل سلنڈر 223 روپے اضافہ کے ساتھ 7703 روپے سے بڑھ کر 7926 روپے کا ہو گیا. شہریوں کا کہنا ہے کہ LPG کی قیمتوں میں اضافہ کاروبار کو بھی متاثر کر دیتا ہے. سواریاں کرایہ وہی بڑھتی ہے اور ہمیں تو 600-500 روپے بچتا ہے سارا دن مزدوری کرتے ہوئے. گیس کی قیمتیں روزانہ بڑھا دی جاتی ہیں اور یہی کہا جاتا ہے جی پیچھے سے حکومتی آرڈر ہے، لیکن ہمیں تو کچھ نہیں بچ رہا. عوام نے وزیر اعظم سے اپیل کی ہے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کا سخت نوٹس لیں تاکہ عوام کو کچھ ریلیف مل سکے. کیمرامین عبد الرحمان کے ساتھ عثمان حیدر، سٹی 41. عوام کو بجلی کا ایک اور جھٹکا لگنے کو تیار. CPPA نے بجلی 1 روپے 47 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی تجویز دے دی ہے. نیپرا کی جانب سے درخواست پر سماعت آج ہوگی. درخواست جولائی کی فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں دائر کی گئی ہے. عوام کو بجلی کا ایک اور جھٹکا لگنے کو تیار ہے. CPPA نے بجلی 1 روپے 47 پیسے فی یونٹ مہنگی کرنے کی درخواست دے دی ہے. مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کے لیے ریلیف کا جھونکا. پیٹرول، ہائی سپیڈ ڈیزل اور مٹی کے تیل کی قیمت میں 1 روپیہ 50 پیسے فی لیٹر کمی. لائٹ ڈیزل آئل 1 روپیہ سستا کر دیا گیا اور نوٹیفیکیشن بھی جاری. مہنگائی کی چکی میں پسے عوام کے لیے ریلیف کا جھونکا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا فیصلہ. پیٹرول، ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 1 روپیہ 50 پیسے فی لیٹر کمی. مٹی کا تیل اور لائٹ ڈیزل آئل بھی 1 روپیہ 50 پیسے سستا کر دیا گیا. پیٹرول کی نئی قیمت 118 روپیہ 30 پیسے فی لیٹر مقرر. ہائی سپیڈ ڈیزل آئل کی نئی قیمت 115 روپے 3 پیسے مقرر کی گئی. عوام نے حکومتی فیصلے پر ملے جلے رد عمل کا اظہار کر دیا. ان 3 سالوں میں تو ابھی چلیں 1.5 روپیہ سستا ہو رہا ہے، کوئی تو عوام کو مل جائے ریلیف. مہربانی خان صاحب کی کچھ تو خیال آیا. گورنمنٹ کا فیصلہ بالکل غلط ہے. اگر 1 روپیہ سستا ہوتا ہے 10 روپے بڑھا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے عوام پہ اچھا خاصا بوجھ پڑتا ہے. بوجھ پڑنے کی وجہ سے عوام ذلیل ہو رہی، خوار ہو رہی ہے. باقی اشیاء جو ہے وہ پرائس کم ہونے پہ ان کا ریٹ جو ہے وہ ویسے ہی سٹیبل رہتا ہے یا بلکہ وہ بھی بڑھایا جا رہا ہے. باقی چیزیں بہت ساری مہنگیاں ہو رہی ہیں، جتنے چلو پٹرول سستا ہو رہا ہے اچھی بات ہے. شکر گزار ہاں انہوں نے کہ پٹرول سستا ہو رہا ہے. وزارت پیٹرولیم نے پیٹرول کی قیمت 119 روپے 80 پیسے سے کم کر کے 118 روپے 30 پیسے فی لیٹر مقرر کی. ہائی سپیڈ ڈیزل کی قیمت 116 روپے 53 پیسے سے کم کر کے 115 روپے 3 پیسے فی لیٹر مقرر کی. مٹی کا تیل 88 روپے 30 پیسہ سے کم کر کے 86 روپے 80 پیسہ فی لیٹر مقرر کی گئی. جبکہ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت 85 روپے 77 پیسے سے کم کر کے 84 روپے 77 پیسہ فی لیٹر مقرر کی گئی. نئی قیمتیں 15 ستمبر تک لاگو رہیں گی. کیمرہ مین ادریس کے ساتھ عمران اسلم، فیصل آباد.
जंग में पावर लूम सेक्टर कम से कम उजरत पर अमल दरामद न होने के बायस 1 माह से बंद है। लेबर कौमी मूवमेंट ने मजदूरों की बड़ी तादाद के साथ फैसलाबाद कमिश्नर ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। जंग में पावर लूम वर्कर्स को कम से कम उजरत हुकूमती अहकामात के मुताबिक नहीं मिल रही, ना ही सोशल सिक्योरिटी कार्ड बर वक्त मजदूरों तक पहुंच रहे हैं। पावर लूम सेक्टर एहतजाजन 1 माह से बंद है, जिसमें 13,000 यूनिट शामिल हैं। बड़े अफसोस की बात है कि 1 माह से जंग की 15,000 पावर लूम जो कि बंद पड़ी हुई हैं। मजदूरों का मुतालबा है कि कम अज़ कम उजरत का कानून पर अमल दरामद कराया जाए, हमें सोशल सिक्योरिटी कार्ड दिए जाएं, हेल्थ एंड सेफ्टी की सहूलतें दी जाएं, जिसके लिए मजदूरों ने जंग से पैदल मार्च करके वो फैसलाबाद कमिश्नर ऑफिस के पहुंचे। यहाँ से एक लेटर जारी किया गया कि इस पर मनोवन अमल दरामद कराया जाएगा, लेकिन आज 15 दिन गुजर गए हैं, उस पर भी अमल दरामद नहीं किया गया। मजदूरों की नुमाइंदा जमात लेबर कौमी मूवमेंट और इनके वर्कर्स ने कमिश्नर ऑफिस के बाहर एहतजाजी मुजाहिरा किया। मजदूरों ने कमिश्नर फैसलाबाद से मालकान के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा भी किया। मजदूर रहनुमा बाबा लतीफ ने कहा कि इंतजामिया या डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने अभी तक कोई मुदाखलत नहीं की, जो कि लम्हा फिक्रिया है। मजदूरों ने पावर लूम मालकान के खिलाफ नारे भी लगाए। इनका कहना था अगर हुकूमत ने मुतालबात पर नजरसानी ना की तो एहतजाज का दायरा कार बढ़ाया जाएगा। कैमरामैन हसन चौहान के साथ शहराज भट्ट, फैसलाबाद। पंजाब का दूसरा बड़ा जिला फैसलाबाद 5 रोज से डिप्टी कमिश्नर से महरूम मोहम्मद अली ने डिप्टी कमिश्नर का चार्ज छोड़ दिया, मगर नए डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद फैसलाबाद नहीं पहुंच सके। ये है पंजाब का दूसरा बड़ा जिला फैसलाबाद, जो 5 रोज से डिप्टी कमिश्नर से महरूम है। मोहम्मद अली ने डिप्टी कमिश्नर का चार्ज छोड़ दिया, मगर नए तैनात होने वाले डिप्टी कमिश्नर अली शहजाद फैसलाबाद नहीं पहुंच सके। जुमा के रोज से अब तक फैसलाबाद में डिप्टी कमिश्नर की सीट खाली है। खुरम परवेज के मुअत्तल होने के बाद एडीसी जनरल भी तैनात नहीं हो सके और डिप्टी कमिश्नर दफ्तर आने वाले साइलिन भी रुल गए हैं। फैसलाबाद जो है वो डिवीजन है, ये जिला तो है नहीं है, तो इसके अंदर जो है वो ऑफिसर्स का आना बड़ा ज़रूरी है। डीसी साहब का भी 5 दिन हो गए, हम ख्वार हो गए हैं, यहाँ पर वो मिलते ही नहीं है। बार बार चक्कर लगाने, किराया अलहदा से, और मुश्किलात जो है वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं। लोग जहाँ देखें, अगर आप इर्द गिर्द देखें तो कितने लोग जो हैं वो साहिल जो वो उधर ऑफिस के बाहर बैठे हुए, इतना रश है। अभी कोरोना भी है, चल रहा है। डीसीओ साहब को कम से कम तो अपनी सीट पे आना चाहिए। 5 दिन हो गए डीसीओ साहब सीट पे नहीं है। लोग आ रहे हैं, दीवारों में बज रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, धक्के खा रहे हैं। किसी को नहीं पता, ना कोई होश के नाखून ले रहा है, ना किसी को किसी बात का पता, ना किसी को किसी के दुख का पता है। असिस्टेंट कमिश्नर सुमंदरी भी मेडिकल छुट्टी पर हैं। अफसरान की अदम मौजूदगी के बायस मातहत अमला भी कम नजर आता है। कैमरामैन कमर गुजर के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राना मसूद अख्तर के जजेस और अदालती अमला के साथ अलविदाई मुलाकात। कहते हैं कि 17 माह के दौरान कोरोना वबा और लॉकडाउन के बावजूद 2,35,000 केसों पर फैसला सुनाया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राना मसूद अख्तर ने जजेस और अदालती अमले के साथ अलविदाई मुलाकात करते हुए कहा, 1 साल 5 माह फैसलाबाद में बतौर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ड्यूटी के फराइज सर अंजाम दिए। कोरोना वबा और लॉकडाउन होने के बावजूद मेरी टीम ने बहुत अच्छा काम किया और 2,35,000 केसों पर फैसला किया गया। 1 साल और 5 माह से ज़्यादा अरसा सर्व किया है और अल्लाह ताला के फजल करम से बड़ा बेहतरीन मेरा यहाँ पे टेन्योर रहा है। केसेस के डिस्पोजल के हवाले से, बावजूद इसके कि जब मैंने चार्ज पिछले साल में अज्यूम किया था मार्च में, तो लॉकडाउन था, कोर्ट्स बंद थी और वो सारा था। इसके बावजूद हमने और मेरी टीम ने सब ने जो मेहनत की है तो वो उसके नतीजे में 2,35,000। मजीद कहा कि डिस्ट्रिक्ट वार का शुक्रगुजार हूँ जिनका तावन हमेशा मेरे साथ रहा और यहाँ गुजरा वक्त हमेशा याद रहेगा। कंप्लीट लॉकडाउन रहा है और उस दौरान कोई नहीं रहा। यहाँ पे बड़ा खुशगवार माहौल रहा है, बार के साथ बड़ा कॉर्डियल रिलेशंस रहा है और बार के पूरे तामन के साथ, वकला के तामन के साथ और मेरे अपने जो जजेस है उन सब की एक मुश्तरका काविश का नतीजा है कि अदालती एहलकारों की जानिब से डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज राना मसूद अख्तर को फूलों के गुलदस्ते और तहफ़ देकर रुखसत किया गया। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ अज़दार हुसैन, फैसलाबाद। ट्रेनों की तखीर रेलवे कार्गो निज़ाम को भी लडूबी। कार्गो गुज़श्ता 6 माह में 12 लाख रुपए खसारे का सामना है। रेलवे स्टेशन पर रोजाना की बुनियाद पर मुसाफिरों का सामान लेकर जाने वाली कार्गो की 5 ब्रेक वैन्स खसारे में जाने लगी। कार्गो की 5 ब्रेक वैन्स को गुज़िश्ता 6 माह में 12 लाख रुपए खसारे का सामना करना पड़ा। मुसाफिर सामान बिल्टी के लिए दीगर ट्रांसपोर्ट के ज़राया इस्तेमाल करने पर मजबूर हो गए। मुसाफिरों का कहना है कि ट्रेनों के औकात कार में बेहतरी लाई जाए ताकि सामान एक शहर से दूसरे शहर में भेजने के लिए मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। देखें, ट्रेन्स बिल्कुल लेट आती हैं,
کچھ ٹائم پہ نکلتی ہیں، کچھ لیٹ آتی ہیں، تو ان کو چاہیے بیسکلی اس پہ ورک کریں تاکہ اگلے جو مسافر آئیں ان کو بھی مشکلات پیش نہ آئیں۔ سامان ایک شہر سے دوسرے شہر بھیجنے میں سب سے آسان ذریعہ ریلوے کا تھا، لیکن آج کل کے جو حالات دیکھے جا رہے ہیں، جہاں پہ ایک دن میں سامان بلٹی ہوتا تھا، اب ہمیں 15 دن بعد سامان ملتا ہے۔ اس پہ میری حکومت سے اپیل ہے کہ پلیز اس کے اوپر توجہ کی جائے، اس کو بہتر نظام بنایا جائے۔ کمرشل سپروائزر پارسل عامر اقبال کا کہنا ہے کہ خسارہ کی وجہ کرونا وائرس بنا، بہتری لانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ ریلوے جب کرونا گزر کے گیا ہے تو حالات ہمارے کافی بہتر تھے، اب جیسے کاروبار اسٹیبل ہو رہے ہیں تو تھوڑی ارننگ بہتر ہوئی تھی، پھر رات میں پھر لاک ڈاؤن کے اثرات آ گئے ہیں۔ جب کراچی میں لاک ڈاؤن لگتا ہے ظاہر ہے پھر عام طرف میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ دوسرا ٹرینیں بھی تاخیر سے آ رہی ہیں، تو امید ہے کہ جیسے ٹرینوں کا شیڈول بہتر ہوگا۔ ٹرینوں کی تاخیر سے پہنچنے کی عادت کارگو سسٹم کو بری طرح متاثر کر رہی ہے، جس کے متعلق محکمہ ریلوے کو جامع منصوبہ بندی تیار کرنا ہوگی۔ کیمرامین شاہزیب بخاری کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد۔ اسلامیہ پارک مین روڈ ایک ماہ کی تعمیروں کے بعد ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ روڈ میں موجود گڑھے علاقہ مکینوں کے لیے درد سر بننے لگے ہیں۔ اسی پر بات کریں گے، عثمان حیدر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عثمان، بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت موجود ہیں اسلامیہ پارک مین روڈ پہ، جو کہ گزشتہ ایک ماہ پہلے تعمیر کیا گیا اور تعمیر نو کے ایک ماہ بعد جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ ایسے میں لوگ جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہے، جن کا کہنا ہے کہ ٹھیکیدار کی ملی بھگت سے ناقص مٹیریل کا استعمال کیا گیا اور اس سے پہلے جو روڈ تھا وہ قدرے بہتر تھا۔ اب جو روڈ ہے اس کی حالت اس قدر خراب ہے کہ یہاں سے گزرنا محال ہو چکا ہے۔ گڑھے پڑے ہوئے ہیں اور گڑھوں سے اڑتی ہوئی دھول مٹی اہل علاقہ کے لیے درد سر بنی ہے۔ یہاں پہ اس وقت اہل علاقہ سراپا احتجاج ہیں، ان سے ہم بات کرتے جانتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ یہ بتائے گا اس سے پہلے جو سڑک تھی وہ کیسی تھی اور اب جو سڑک بنا دی گئی ہے اس میں کیا خرابی ہے، کس وجہ سے آپ احتجاج کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں 41 نیوز والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو حسب روایت فیصل آباد کی عوام کی آواز بنے، جو ہمارے ساتھ ہمیشہ کھڑے رہے۔ اس سب سے پہلی بات ہے، ناقص مٹیریل استعمال ہوا ہے اس میں، لوگوں کے گھر دن بدن نیچے جائی جا رہے ہیں۔ ٹھیکیدار اپنا کمیشن بنانے کے چکر میں سڑک بنا دیتے ہیں اور لوگوں کے گھر کم از کم 2-2 فٹ نیچے ہو گئے ہیں، لیکن نیچے سے مٹیریل کو اٹھا کے تھوڑا سا بھی کام نہیں کرتے جس سے کہ یہ سڑک صحیح بن جائے۔ ریت بجری اور سیمنٹ ڈالنے کا نام ہی نہیں ہے بیچ میں۔ اب دیکھیں یہ ایک مہینہ نہیں ہوا، اس سڑک میں انتہائی گڑھے پڑ گئے ہیں اور خراب ہو چکی ہے۔ صرف ٹھیکیدار اپنا کمیشن بناتا ہے اور چلا جاتا ہے، اور جو ارباب اختیار ہیں وہ توجہ بھی نہیں دے رہے، وہ صرف اپنا گھر بیٹھ کے ورک کرتے ہیں، اے سی والے کمرے میں بیٹھے اور سڑک کا پروف کی اور چلے گئے۔ یہ بتائیں، اس حوالے سے کسی کو کمپلین کی آپ نے؟ جو ضلع انتظامیہ ہے اس حوالے سے انہیں بتایا یہاں کسی کو؟ ضلعی انتظامیہ تو شاید کسی کی بات سننا بھی پسند نہیں کرتی، یا جس نے بنائی ہے وہ سننا بھی نہیں پسند کرتے، لیکن اصل بات یہ ہے جس نے یہ پروف کیا اس نے اس کے اوپر نگرانی کی ہے۔ یہ ذمہ داری اس کی ہے جس نے یہ فنڈ لیا ہے، جس نے یہ بنائی ہے، اس کی ذمہ داری ہے۔ یہ عوام کو تو، عوام جب یہ بن رہی تھی اس کے لیول خراب ہے، کسی گھر سے آگے کر دی، اوپر کر دی، نیچے کر دی، نہ اس کا کوئی لیول ہے نہ کوئی اور چیز ہے۔ آپ خود انتظامیہ کو بلا لیں، آپ دیکھیں سمجھدار ہیں اور ساروں کو پتہ ہے کہ یہ کیسے بنی ہے سڑک۔ گڑھے پڑے ہوئے ہیں، ایک مہینہ نہیں ہوا، اس میں مٹیریل تو ڈالنے کا نام ہی نہیں ڈالا، صرف پیسے کھائے گئے ہیں۔ جی بالکل، یہاں پہ موجود جو اہل علاقہ ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہ مبینہ طور پہ ٹھیکیدار کی ملی بھگت اور ناقص مٹیریل کی وجہ سے یہ سڑک اس قدر خراب ہے کہ اس سے گزرنا جو ہے وہ محال ہے، اور ایسے میں گڑھے پڑے جو ہیں وہ اہل علاقہ کے لیے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ فیصل آباد فورتھ پلر انٹرنیشنل اور کیمرامین ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام میڈیا ورکشاپ کا انعقاد۔ کیمرامین کو میڈیا اور کیمرہ ورک بارے آگاہی دی گئی۔ ورکشاپ کی صدارت فورتھ پلر کے صدر مرزا فاروق احمد نے کی، جبکہ سیکرٹری مظہر اقبال اور فیصل آباد پریس کلب کے گروپ لیڈر شاہد علی بھی شریک ہوئے۔ کیمرامین ایسوسی ایشن کے صدر زبیر گھمن، سیکرٹری محمد وکاس، جوائنٹ سیکرٹری رانا محمد ادریس سمیت دیگر کیمرامین بھی وہاں پر موجود تھے۔